औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप स्टूडेंट है तो इसका मतलब ये तो नहीं है कि आप इस्लाम पर गौर भी नहीं करते। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको इस्लाम सिखाने वाली एक ऐसी ऐप के बारे में बताऊंगा जो आपके गिरा कदर खिदमत सरंजाम देगी। दोस्तों, आजकल का जदीद दौर में ऐसी ऐप बनाने वालों को मेरा सलाम और आपका सलाम। तो चलते हैं वीडियो की जानिब। तो दोस्तों, शुरू करते हैं वीडियो। दोस्तों, ये है ऐप जो बग़ैर इंटरनेट के भी चल जाती है। इसका नाम है इस्लाम 360। आप ऐसा करें कि प्ले स्टोर से इसे डाउनलोड कर लें और फिर आप इसके मज़े देखें। अगर आप मुसलमान हैं तो आपकी ये इतनी मदद करेगी कि आप सोच भी नहीं सकते। ये देखिए, ऊपर ये मुझे दिखा रहा है कि इतनी तारीख़ है। आप देखें, है तो शबान, लेकिन ये मुझे रबीउल अव्वल इसलिए दिखा रहा है और ये गलत इसलिए मुझे दिखा रहा है क्योंकि वजह यह है कि मेरे मोबाइल की हर चीज़ उलट पुलट है, यानी गलत है। अच्छा, फजर, अब आपको मैं इसकी दिखाता हूँ ये काम क्या क्या करता है। ये देखिए, 19 सेंटीग्रेड जिस जगह है ये। अच्छा, रबीउल अव्वल 1437 हिजरी और 2016 जुम्मा जनवरी 1 और फजर नेक्स्ट डे दोहर 12:16 PM। अच्छा, आप ये सोच रहे हो कि ये तो गलत है, लेकिन ये दोस्तों गलत है इसलिए कि मेरा मोबाइल पर गलत है। अच्छा, कुछ दिन का इंतज़ार और कमिंग सून, ये इसका मतलब शायद है रमज़ान आ रहा है। आपको मैं बताता चलूँ, होम जो है ना, होम में है आयात, रोज़ाना की एक एक आयात आती है। लम्हा है हदीस पर लम्हा लगाएं, यानी सोचिए कुछ इस्लामी वाक़यात जिस दिन हो। फ़र्ज़ करे आज गलत है, आज रबीउल अव्वल यहाँ खड़ा है तो आज रबीउल अव्वल के बारे में वो बता रहा है। कुरानी अल्फाज का मैनी होता है, दुआ होती है और ये अपना इस्लाम 360 की हमायत वगैरह, कायदा, दुआ, शहादत, तस्बीह, ये चीज़ें हैं। उम्रा, रहनुमाई, अल्लाह के नाम, मुबारकबाद के पैगामात। अच्छा, ये तो हो गया होम। अब इधर आते हैं ये कुरान वाली जगह पर। ये देखें कुरान, इस पर अगर क्लिक करें ना कुरान पर, ये ऐड आ गया है। अब देखें सूरह की तरफ से सूरतुल फातिहा वगैरह वगैरह वगैरह। अच्छा, ये सब हैं। और पारा की तरफ से देखें अलिफ लाम मीम, और ये देखें ये कितना खूबसूरत है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें, अगर आप इसका तर्जुमा चलाना चाहते हैं तो वो भी चल जाएगा, वो इधर से चलेगा। ये देखिए, इधर से चल जाएगा तर्जुमा, लेकिन इंटरनेट के बगैर नहीं चलता, इसलिए जाते हैं पीछे। कुरान आपने देख लिया, तर्जुमे के साथ आप तलाश करें। ये सबसे बड़ी इसकी खूबी है। अब ये बताएं आपको, आपने सर्च करना है कि यजूज मजूज का किस्सा, तो आप कुरान में कहाँ ढूंढेंगे? कुछ लोगों को तो पता होगा, लेकिन ज़्यादा को नहीं पता होगा। फ़र्ज़ कर झूठ कुरान में कितनी जगहों पर पड़ा है, आप कहाँ से देखेंगे? तो आप यहाँ सर्च करेंगे। ये देखें, झूठ मैंने लिख लिया है। अभी देखें, ये देखें, उर्दू का लेना है, झूठ लिख लिया। ये देखें, सर्चिंग पर जा रहा है। ये देखें, ये खुदा की कसम बड़ी अच्छी ऐप है, आप एक बार इस्तेमाल करके देख लेना। और मैं ये पैसे कमाने के लिए नहीं कर रहा, ये मैं आपको बता रहा हूँ। अच्छा, अब तलाश करें, हो गया है कुरान, हो गया है। अब फ़हमुल कुरान, ये देखें फ़हमुल कुरान, ये वीडियो आप कहते हैं कि देखें नहीं। अच्छा, ये लेसन है, आपको पढ़ाते हैं, आपका टेस्ट लेते हैं। अच्छा, फ़हमुल कुरान देख दिया। ये देखें रिसरेशन, ये देखें, ये भी कुरान है, सारा पूरा कुरान है इसमें। अच्छा, मज़ामीन, ये देखें, ये मसाइल जो होते हैं, अल्लाह के सिवा कोई मबूद नहीं है, तबाह मोहम्मद, अजारा का हुक्म है, सनाते इलाही। ये देखिए, ये कितना है। अच्छा, इल्म व हिकमत वगैरह वगैरह। अच्छा, मज़ामीन हो गया। अंडरस्टैंड कुरान, ये देखिए कुरान के बारे में समझाता है। ये देखिए सबक 1000, ग्रामर, नए अल्फाज, टेस्ट, ये टेस्ट भी आपसे ले सकता है वगैरह वगैरह। अच्छा, लफ्ज़ ब लफ्ज़ आयत, सूरतुल फातिहा फ़र्ज़ कर पढ़नी है लफ्ज़ ब लफ्ज़। ता ये देखें बिस्मिल्लाह, ये देखें। अच्छा, ये हो गया काम। नोट्स और बुक मार्क है आगे बस। और अब ये भी बहुत बड़ा है, हदायत। ये था कुरान, ये है हदायत, तो और ये है हदायत। अच्छा, हूँ हदायत। अब हदायत देखे ना, सही मुस्लिम
صحیح بخاری، ابو داؤد، یہ دیکھیں سب ہیں، مشکوہ اور مسند احمد، ابن ماجہ، نسائی، اور ہر چیز ہے یعنی میرے دوستو یہ دیکھیں اسلام بڑا وسیع ہے، یہ دیکھیں اس میں بھی آپ تلاش کر سکتے ہیں۔ فرض کریں آپ کو تلاش کیا کرنا ہے، آپ کو تلاش کرنا ہے دجال، کہ دجال کے بارے میں کوئی حدیث ہے، تو یہ دیکھیں آپ 2 منٹ کو سرچ کے بعد آ جائے گی آپ کے سامنے، آپ دیکھ سکتے ہیں میرے پیارے دوستو۔ کچھ دیر انتظار کر لیں، یہ دیکھیں یہ ہے 423 ریکارڈ، یہ صحیح 374، یہ ضعیف 49، ٹھیک ہے۔ اچھا ان میں بھی آپ جا سکتے ہیں، یہ دیکھیں صحیح بخاری شریف ہے، اور یہ دیکھیں یہ دیکھیں آپ ان سب میں سرچ کر سکتے ہیں اردو لگا کر، آپ انگلش کرنا چاہتے ہیں تو انگلش میں بھی کر سکتے ہیں۔ اچھا یہ تو ہو گیا دوستو چیز، اب یہ تھا قرآن، یہ ہے ہدایت، یہ ہے ہوم، اور ہوم کے علاوہ یہ ہے ہوم، اور یہ دیکھیں اب اس میں روزہ، یہ روزے کے بارے میں سب کچھ آپ کو ہدایت دیتا ہے، یہ نماز کے بارے میں ہدایت دیتا ہے، یہ عمرے کے بارے میں، یہ حج کے بارے میں، یہ نماز جنازہ کے بارے میں، یہ دیکھیں روزہ افطار کرنے کی دعا وغیرہ وغیرہ، یہ سب چیزیں دیکھیں، نماز جنازہ، بچے کی نماز کی دعا۔ اچھا یہ دیکھیں ہم پریئر ٹائم، شیئر گریٹنگ، آگے بھیجنے، تسبیح، یہ دیکھیں یہ تسبیح بھی ہے، اور سپلیکیشن، قبلہ ڈائریکشن کہ آپ قبلہ آپ سے کہاں ہے، یہ دیکھیں قاعدہ، یہ بھی آن ہوگا، شہادت، یہ دیکھیں تجوید، یہ دیکھیں تلاوت کے دوران قرآنی رموز اوقاف، رولز آف سٹاپنگ۔ اچھا دوستو یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے اس آدمی پر جس نے بنائی ہے، اور آپ اس آزمائی ضرور شروع میں ہے قرآن کے بارے میں، یہ پورا قرآن ترجمے کے ساتھ ہے، اس میں قرآن تلاش کر سکتے ہیں، یہ فہم القرآن ہے، قرآن سمجھاتا ہے، یہ مضامین قرآن کے بارے میں، اور مسائل ہیں، یہ لفظ بلفظ ایت ہے، یہ نوٹس ہے، بک مارک ہے، انڈرسٹینڈ قرآن ہے، قرآن کو سمجھنا، ریسیشن یعنی پھر یہ قرآن ہے۔ اچھا اب دوسرا ہے صحیح بخاری، صحیح مسلم، یہ ساری چیزیں ہیں، مشکوہ اور بک مارک وغیرہ۔ اچھا یہ سب ہیں، اس کے علاوہ یہ دیکھیں اس میں روزانہ اس کا ہوم میں روزانہ آ جاتا ہے دعا اور قرآنی لفظ، اسلامی حدیث، اسلامی واقعہ روزانہ کا، لمحہ حدیث، آیت، اور یہ دیکھیں روزہ، نماز، عمرہ، حج، نماز جنازہ، اور ادھر دیکھیں پریئر ٹائم، اللہ نیم، تسبیح، شیئر گریٹنگ، اپلیکیشنز، قبلہ، شہادت، قاعدہ، رولز آف تجوید۔ اچھا رولز آف سٹاپنگ اینڈ تجوید، یہ دیکھیں ادھر آپ ہمارے بارے میں اسلام 360 کی ہماری تصدیقات، اسلام 360 کو پھیلائیں، لائک آسان فیس بک سیٹنگز۔ اچھا دوستو میں امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو کو آپ کو آئی ہوگی بھرپور پسند، اور دوستو میں آپ سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے، میرے چینل کے لیے نہیں بلکہ اسلام کو پھیلانے کے لیے یہ ایپ پھیلا دیجیے، یہ آپ ویڈیو بھیج دیجیے آگے، اور اس کے علاوہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہو سکتا تو میں لنک اس کا ڈسکرپشن میں دے دوں گا، آپ دیکھ لیجئے گا، اگر لنک نہ دیا ہو تو آپ آرام کے ساتھ پلے اسٹور میں چلے جائیں، پلے اسٹور میں سرچ بار میں لکھیں گے اسلام 360 تو یہ بڑی مشہور ایپ پہ آ جائے گی، اس کی ریٹنگ بھی 4 سے زیادہ ہے، اور آپ اسے انسٹال کر لیں اور مزے اڑائیں، اور اپنے گھر والوں کو مسائل بتائیں، اور اس سے انجوائے کریں۔ یہ پوری کتاب ہے ایک طرح کی آپ کو بیس رحمت ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اور ایڈوائس میں رمضان مبارک، اور یہ رمضان کا تحفہ ہے میری طرف سے۔ اللہ حافظ۔